अस्सलाम वालेकुम जी, मैं खालिद बलोच एक छोटे से वीडियो के साथ सबसे पहले तो मुबारकबाद दूंगा ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को कि माशाल्लाह काफ़ी एफ़र्ट्स के बाद हमें फाइनली वोटिंग राइट मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक्स टू इमरान खान। और दूसरी जो सबसे बड़ी मैं समझता हूँ कि बिल की मंजूरी हुई है वो ये है कि मशीन वोटिंग, ये बहुत अच्छा इकदाम है। पिछले 7-8 साल से खान साहब जो है इसके लिए तगदो कर रहे थे, एफर्ट्स कर रहे थे और फाइनली ये बिल मंजूर हो गया। तो मैं समझता हूँ इससे काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा और ये जो रोना धोना होता है इलेक्शन के बाद ये ख़त्म हो जाएगा। उसके साथ साथ काफ़ी और बिल भी आए, लेकिन एक बिल पे मुझे बड़ा एतराज़ है। वो बिल के जो रेप के मुजरिम हैं उनको नामर्द किया जाए, तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत ही गैर अखलाकी और गैर इंसानी सज़ा है। इससे जुड़े बहुत सारे मसले मसाइल जो हैं उसको बड़ा नज़रअंदाज कर दिया गया है। जैसे कि जो सज़ा होती है, जो हम समझते हैं कि जी अदालतें सज़ा देती हैं, वो किसी क्राइम पे देती हैं, उसके बाद उनकी रिहैब होती है, इस्लाहात होती है मुजरमान की कि वो बाहर माशरे में जाएं और एक अच्छा सिटीज़न, एक अच्छा शहरी बनकर अपनी ज़िंदगी, बकाया ज़िंदगी जो है उसको गुजारें। महज़ब माशरे में आपको पता है कि रेप हर जगह होते हैं, ये एक इंसानी फितरत है। फ्रस्ट्रेशन इसकी वजूहात फ्रस्ट्रेशन होती है, एंजाइटी होती है, स्ट्रेस होती है, लैक ऑफ नॉलेज है और बहुत सारी बीमारियां हैं जो माशरे में परवान चढ़ती हैं, जिनकी वजह से लोग जो हैं वो ऐसा घिनौना अमल करने की तरफ चले जाते हैं जो कि टेम्पररी तौर पे होता है, लेकिन बाद में रियलाइजेशन डेफिनेटली होता है कि जिन्होंने जो कुछ किया वो गलत किया। मैं डिफेंड नहीं कर रहा, मैं समझता हूँ कि उनको सख्त से सख्त सज़ाएँ मिलनी चाहिए, लेकिन नामर्दगी की सज़ा मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही वाहियात सज़ा है, क्योंकि हर मुजरिम की एक फैमिली भी होती है, उसकी बीवी भी होती है। ठीक है जी, वो 8 साल 10 साल वो बाहर रह कर आता है, जेल में रह कर आता है, उसके बाद वापस आएगा तो क्या उस पहलू को जो है वो एड्रेस किया गया है, उसके बारे में सोचा गया है कि क्या। और प्लस जब एक बंदा उसको आप नामर्द कर देते हैं और रेप कर देता है, ठीक है जी, किसी भी वजह से वो रेप कर देता है, उसको आप नामर्द बना देते हैं, जब वापस आएगा तो क्या करेगा? उसके बाद शेम है, उसके बाद जीने की कोई और मकसद नहीं है, ही इज़ नॉट कैपेबल इनफ टू डू एनीथिंग, तो वो क्या करेगा? वो जराइम पेशा मामलात की तरफ चला जाएगा। उसकी फैमिली जो है उनको जो है किसी न किसी तरीके से वो इम्पैक्ट हो जाएंगे मेंटली कि यार देखो हमारे हस्बैंड ने, हमारे घर के फर्द ने ये क्या कर दिया है, तो वो भी शर्मसार होंगे। ठीक है, और मैं समझता हूँ कि इस पर नज़रसानी करनी चाहिए और इसकी जो रेप की जो बुनियादी वजूहात हैं उसके ऊपर हमें ज़्यादा फोकस करना चाहिए। जिस तरह अनएम्प्लॉयमेंट है, एंजाइटी है माशरे के अंदर, सोशल इकोनॉमिक स्ट्रेस है, इन चीज़ों को अगर आप एड्रेस करें, लोगों को इंगेज करें, एक्टिविटीज़ नहीं हैं, इंटरटेनमेंट नहीं है, प्लस ये जो हमारे माशरे में ये जो वेस्टर्न अडॉप्टेड कल्चर है इसको किसी तरीके से इसको रोकें। हमारे ड्रामे, हमारे कमर्शियल कितने वाहियात हो गए हैं, जिनकी वजह से ये प्रोवोकेशन होती है यूथ के अंदर, गरीबों के अंदर। हमारे मॉल्स में आप चले जाएं तो कैसे एलिट क्लास किस किस्म का वो जो है अटायर पहन के वो बाहर निकलते हैं। अब एक गरीब आदमी सिक्योरिटी गार्ड या दूसरा मजदूर देखता है, उसके एहसास जागते हैं जब वो जाता है अपनी गली मोहल्ले में, वो एक चीज़ उसके अंदर डेवलप हो गई है, तो उसको तो किसी ना किसी रिलीज करना है ना। हमारे मोबाइल फोन्स जो हैं, कंपनीज जो हैं वो आपका फ्री डाटा दे रही हैं रात का टाइम पे कि जी आपने जो कुछ देखना है, जो भी आपने वाहियातपना करना है रात में आप कर लें, आपके पास फ्री डाटा है। तो आपको पता है एक बंदा खाली दिमाग है, सारा दिन बैठा हुआ है घर पे, उसको फ्रस्ट्रेशन है, लैक ऑफ नॉलेज है, उसको डिफरेंट मसाइल हैं, तो वो क्या करेगा? वो क्या टाइप करेगा? आप समझ सकते हैं। हम गूगल अगर आप सर्च पे जाएं तो हम सबसे ज़्यादा इट्स वेरी हार्ड टू से इट हियर। तो इन चीज़ों को आप ओवरकम करें, सोसाइटी के नॉर्म्स को बेहतर करें, अर्ली शादीज करवाएं बच्चों की, उनको एजुकेट करें, उनको इंगेज रखें,
اپنا جو سوشل آپ کا کنیکٹیوٹی ہے، فیملی کنیکٹیوٹی ہے، اس کو آپ اسٹیبلش کریں. یہ کیپٹلسٹ اپروچ جو ہے اس کو نکالیں اپنے مائنڈ سے کہ جی بچی کہتی ہے کہ جی میں ڈاکٹر انجینئر بن کے اسٹیبلش ہو کے ایک بڑے افسر کے ساتھ شادی کروں گی. بچہ کہتا ہے نہیں جی میں نے ڈاکٹر کے ساتھ، انجینئر کے ساتھ اور بڑا بزنس مین بننے کے بعد میں نے شادی کرنی ہے. آپ شادی کروائیں، 20 22 25 سال اچھی عمر ہوتی ہے تو. اور پلس اس کو آسان بنائیں. یہ جو جہیز کا مسئلہ ہے اس کو آپ ایڈریس کر سکتے ہیں. آپ اس سے ریلیٹڈ بہت سارے جس کی وجہ سے یہ جو ایلیمنٹ کریٹ ہوتا ہے اس کو آپ کر سکتے ہیں، ایڈریس کر سکتے ہیں. پولیسنگ آپ جو ہے بڑھا دیں، آپ سیکیورٹی سسٹم اپنا صحیح کریں، آپ اپنی معیشت صحیح کریں، امپلائمنٹ جنریٹ کریں. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جس کے ہم اوپر کام کر سکتے ہیں. لیکن کسی کو نامرد بنا دینا، کسی کی زندگی کو اس طرح تباہ کر دینا تا حیات کے لیے، اس کو ایک محروم کر دینا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل اچھی اصلاحات نہیں ہے، یہ اچھا بل نہیں ہے. اس سے معاشرے میں بہت لانگ ٹرم کے لیے بہت بڑا بگاڑ پیدا ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ ریپ جو ہوتا ہے وہ دونوں طرف سے ہوتا ہے. ریپ مرد بھی کرتا ہے، عورت بھی کرتی ہے. مرد کے لیے نامردی کا جو ہے وہ سزا ہے تو عورتوں کے لیے کیا. اچھا کل جس طرح ہمارا جسٹس سسٹم ہے، یہ بھی میں پوائنٹ آؤٹ کر دوں کہ جس طرح ہمارا جسٹس سسٹم ہے، جھوٹی گواہیاں وہاں پہ، جھوٹے آپ کے کیسز بنتے ہیں. کل کو آپ کو پتہ لگ گیا کہ جی جس مجرم کو ہم نے نامرد کر دیا ہے وہ تو بیچارہ بے گناہ تھا. اب اس کو کیسے ریکٹیفائی کریں گے؟ اس کا کوئی حل، کوئی سولوشن؟ تو یہ بالکل ہم اس مغربی معاشرے میں رہتے ہیں، سویلائز سوسائٹیز میں رہتے ہیں، یہاں بھی ریپ ہوتے ہیں، مجرم ہوتا ہے، مینٹل اس کی ایک ڈس ایبلٹی ہے، ایک ویکنیس ہے جس کی وجہ سے وہ کرائم کرتا ہے. اس کے اوپر یہ لوگ کام کرتے ہیں اور ریہیب میں ڈال دیتے ہیں. 2 4 5 10 سال کے بعد وہ ایز اے پازیٹیو سٹیزن آف دا کنٹری جو ہے وہ سرو کرتا ہے اس کنٹری کو. تو کوئی ایسا میکنزم لائیں. تو میں اس بل کے بالکل خلاف ہوں. یہ میری اپنی رائے ہے، اپنی سوچ ہے. میں اس طرح سوچتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے معاشرے میں مزید بگاڑ پیدا ہوگا. اور میں ریکویسٹ کرتا ہوں اداروں سے کہ اس پہ نظر ثانی کریں اور بہتری لائیں. ٹھیک ہے جی، ریپ وکٹمز کو، ریپ مجرمان کو آپ سخت سے سخت سزائیں دیں، کوڑے ماریں آپ ان کو لائف امپریزنمنٹ میں ڈال دیں، اور بہت ساری سزائیں ہیں. لیکن یہ سزا میں سمجھتا ہوں غیر اخلاقی ہے، غیر انسانی ہے. یہ ہماری مذہبی اور معاشرتی جو کن ذہنیت ہے نا، یہ اس کو پروجیکٹ کرتی ہے. اور بڑا افسوس ہوا کہ ہمارے اجلاسوں میں، ہمارے پارلیمنٹس میں، ہمارے اداروں میں ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو ایسا سوچتے ہیں. یہ سنسنی جو ہے نا، یہ اچھی نہیں ہے کسی معاشرے کے لیے. پازیٹیو سوچیں، اچھا سوچیں اور اچھی اصلاحات لے کر آئیں، اور کوشش کریں کہ جو مسائل کی جڑیں ہیں نا اس کو آپ اس پہ ورک آؤٹ کریں. شاخوں کو تکلیف نہ پہنچائیں. درخت جو ہے نا اس کی جڑوں کو آپ جو پرابلمز کریٹ کر رہا ہے تو وہاں پہ آپ جائیں نا، وہاں پہ جا کے آپ ہٹ کریں. آئی ہوپ یو گیٹ مائی میسج. میری اپنی رائے، پھر میں کہتا ہوں کہ میری اپنی رائے ہے. یو ڈونٹ ہیو ٹو ایگری اور ڈس ایگری. میں نے سوچا، میں نے سمجھا اور میں نے آپ ساتھ شیئر کر دیا. امید ہے کہ بات آپ لوگ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات اعلیٰ حکام تک بھی پہنچ جائے تاکہ اس میں تھوڑی سی نظر ثانی کرنی چاہیے میرے حساب سے. جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.